टेलीफोनिक लाइन पे हमारे साथ मौजूद है बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर सोफी यूसुफ साहब। कल मनोज सिन्हा और अमित शाह ने मुफस्सल तरीके से गुफ्तगू की है एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव के हवाले से। सोफी साहब, क्या है इस मीटिंग के हवाले से तफसीलात आपके पास? देखिए आमिर साहब, ये एक बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे जम्मू कश्मीर यूटी के हेड एलजी मनोज सिन्हा साहब पहले से ही उन्होंने कहा था कि 5 मरले से 15 मरले तक जिसके पास सरकारी लैंड होगा, जिसका आशियाना बनाया होगा, जिसने कहीं शॉप खोला होगा, उसके साथ हम टच नहीं करेंगे, और ऐसा किया भी नहीं। और उसके साथ साथ फिर आपने देखा कि कल ही मनोज सिन्हा साहब जो है दिल्ली अमित शाह जी से मिले और इस हवाले से वहां पे बात की, और मैं अमित शाह जी का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा और एलजी मनोज सिन्हा साहब का कि उन्होंने एक फैसला ले लिया है जिसमें अभी मुझे लगता है कि ऑफिशियली ऑर्डर भी आ जाएगा कि जिसको 5 मरले से 1 कनाल तक, चाहे वो कमर्शियल है चाहे वो रेजिडेंशियल है, उसको जो है मार्केट रेट के हिसाब से, अगर कोई अंदर है कोई बाहर है, उसका जो है सरकार रिपोर्ट करेगी, जो हमारे रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लोग। और मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से जो हमारे एलजी मनोज सिन्हा साहब ने और अमित शाह जी ने सोचा कि वो मालिकाना हक हमारे उन जम्मू कश्मीर वासियों को, गरीबों को दे देंगे, उसमें वाकई अगर कोई उनको जो है फीस वगैरह देना पड़े तो ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में हमारे जम्मू कश्मीर के गरीब आवाम जो 5 मरले से 1 कनाल तक जिनके पास जमीन है, तो उनको जो है एक राहत मिलेगी और उनको जो है एक मालिकाना हक, मुझे लगता है कि जिस तरह गुज्जरों को एसटी का दर्जा मिला और उनको अपना राइट मिला, तो मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर के आवाम को ऐसा एक खुशखबरी मिलने वाली है। सोफी साहब, 5 मरलों से लेकर 1 कनाल तक आपने बात की है, तो आप बताइए अगर उनको फी भी अदा करना होगा तो वो किस तरीके से अदा करना होगा, और जो आज तक ड्राइव चली है अगर उसमें कोई ऐसा अपराध पाया गया जिसको खाली 5 मरले से लेकर 1 कनाल जमीन है और उसको रिट्रीव किया गया, उन हवाले से आप तक क्या पैगाम रहेगा? देखिए ये सरकार का मामला होता है, कोर्ट क्या डिसाइड करेगा, क्या मुआवजा देना होगा उनको, क्या जो है उनको फॉर्मेलिटी पूरी करनी होगी, ये सरकार के ही हाथ में। इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता हूं, क्योंकि जब सरकार कोई फैसला लेगी सबके सामने आ जाता है, क्योंकि सरकार जो है सुपर पावर होती है और सरकार के हाथ में सब कुछ होता है। दूसरा जो आपने कहा कि अगर किसी 5 मरले वाले के कहीं आशियाना टूट गया, तो मेरी नजरों में तो किसी का आशियाना नहीं टूटा हुआ है। हाँ, अगर कहीं इरिगेशन लैंड पे कहीं पे जो है जो हमारे जहलम के उसमें है, चाहे कहीं पे भी जिसमें कुछ थोड़ा उन्होंने शेड वर्ड उठाए हैं, तो मुझे लगता है कि सरकार उनके लिए सोचेगी। जिस तरह बहुत सारे गरीब लोगों को, जैसे कि जहलम के ऊपर हमारे बहुत सारे लोग रहते हैं, उनको जमीन देने का फैसला पहले भी से हुआ था, पहले भी कुछ लोगों को रिहेबिलिटेट किया, और मुझे लगता है कि उनके लिए भी, क्योंकि मैं सरकार के इस फैसले का खैर मकदम करना चाहूंगा। आमिर साहब, बताना चाहूंगा आपको कि अभी तक 17,28,129 कनाल सरकारी लैंड जो है, जो लोगों ने बंद करके रखी थी, अपने कब्जे में रखी थी, उसको रिलीज कर दिया गया और वो पब्लिक डोमिनेट के लिए आ जाएगा। किसी में स्कूल बनेगा, किसी में जो है हॉस्पिटल बनेगा, किसी में जो है बीडीओ ऑफिस बनेगा, किसी में तहसील ऑफिस बनेगा, कहीं पे प्ले ग्राउंड बनेगा, कहीं पे जो है पार्क बनेगी। तो ऐसा ये जम्मू कश्मीर लोगों के लिए उन्होंने छोड़ी है। और मैं आपको ये वाज़ेह करना चाहूंगा कि अपोजिशन वाले कहते हैं जी बाहर से लोग आएंगे बसने, मैं लिख के देता हूं आपको
کہ کوئی باہر سے یہاں بسنے والا نہیں ہے، کسی کو باہر والے کو کوئی زمین نہیں ملنے والی ہے. جو زمین انہوں نے سرکار نے جو ہے لے لی ہے ان ٹھیکیداروں سے، اس زمین کا حق جموں کشمیر کے عوام کا ہی ہے. اس میں ان کے لیے جو ہے ترقی کے اور جو ہے جو ہماری بلڈنگیں بنیں گی سرکار کی، پلے گراؤنڈز بنیں گے، پارکس بنیں گے ہمارے بچوں کے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ سرکار کا بہت اچھا قدم ہے. اور آپ کی وضاحت سے پورے جموں کشمیر کے عوام کو میں کہنا چاہوں گا کہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بہت بڑا ماحول بن رہا ہے. 5 مرلے سے 1 کنال تک جو ہے غریب کے نام کیا جائے گا، اور جس میں مجھے لگتا ہے امت شاہ جی کا بہت بڑا رول ہوگا. اور منوج سنہا صاحب جو ہے ان کو جو ہے جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ درد ہے. وہ کہتے ہیں، ہم ملتے ہیں بار بار ان سے، وہ کہتے ہیں کہ جموں کشمیر کے عوام کو کہیں زخم نہیں پہنچے. تو میں آپ کی وسعت سے کہنا چاہوں گا ان چالے چاٹوں کو جو یہ بدنام کرتے ہیں کہ اب یہاں سے جو ہے زمینیں چھینی گئی ہے جی، اب یہاں ہندو بسنے آئے گا، ایسا نہیں ہے. صوفی صاحب یہاں پہ آپ سے جاننا چاہیں گے، اگر ہم پچھلے ہفتے کی بات کریں تو آپ کے 25 مرلہ اراضی پر جو کمرشل بلڈنگ بنی تھی اس کو بھی سیل کیا گیا ہے. اس حوالے سے کیا نئی پیش رفت کی جائے گی؟ اور ساتھ ہی ساتھ آپ سے جاننا چاہیں گے جو مختلف ریجنل پارٹیز کے لیڈرز ہیں انہوں نے آروپ لگایا کہ وہاں پہ نرمی دکھائی گئی کیونکہ وہ بی جے پی کا لیڈر ہے اور وہ بی جے پی کے لیڈر کے قبضے کے تحت زمین دی. دیکھیے ہم 3 بھائی ہیں عامر صاحب، 25 مرلے ہی نہیں ہیں ہمارے، 35 مرلے، اور ایک بھائی کو 12.5 مرلے آ جاتے. اور جبکہ منوج سنہا صاحب نے کہا کہ 15 مرلے تک کچھ نہیں ہوگا، یہ تو پہلے کی بات ہے. اور دوسرا، ہم نے 2011 میں اس کو لینڈ جو ہے ایکسچینج کیا ہے، ہم نے ملکیت دی ہے، میرے پاس ڈاکومنٹس ہے. تو اس میں جو ہے ہم نے اپنے ڈاکومنٹس پروو کیے ہیں. اور دوسرا، اسی دن ایک فیصلہ لیا گیا، کیونکہ یہ سرکار نے پہلے ہی فیصلہ لینا تھا کہ جو ہے 5 مرلے سے 1 کنال تک یا 5 مرلے سے 15 مرلے کے تک کسی کو کچھ نہیں کہے، اور مطلب نوٹ سے ملی ہے. دیکھیے میں آپ کو کہنا چاہوں گا قانون سب کے لیے ہے، قانون صوفی یوسف کے لیے بھی ہے، آپ کے لیے بھی ہے، اور دوسرے ویکتی کے لیے ہے. صحیح. اور میں نے بھی بہت ساری پریس بیٹھے اس وقت دی، مجھے بھی آپ لوگوں نے پوچھا، میں نے کہا قانون کا کام ہے، جو قانون کرے گا اور میرا جب پکش ہوگا میں بھی اپنا پکش رکھوں گا. تو اس میں جو ہے مجھے لگتا ہے کہ جس نے وہ کیا ہے، جس نے اس کو اجالا ہے، وہ بھی میرا کوئی دشمن نہیں ہے، وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، وہ بھی ہمارے دوست ہیں. تو مجھے اس کے ساتھ اس کا جو ہے زیادہ کچھ نہیں کرنا ہے. صوفی صاحب بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ناظرین محترم، اس وقت کی بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے بھاجپا کے سینئر لیڈر صوفی یوسف. ان کا یہی کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں جن غریبوں کے پاس 5 مرلے سے لے کر 1 کنال تک کی گاہ چرائی زمین یا سرکاری زمین موجود ہے اس کو رجسٹر کیا جائے گا اور ان سے کچھ پیسے وصول کیے جائیں گے. یہ بڑی خبر ہے اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کے حوالے سے.